मैं सबके दिल से हल्फ कहता हूँ कि मैं अपनी सीनियर से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। से हल्फ पाता हूँ कि मैं सीनियर से पाकिस्तान का हामी और कि बहसीत वज़ीर आला हुकूमत फराइज़ और काराए मनसबी सुबह खैबर बनाए और सालियत इस्तेहकाम यकजहती और खुशहाली की खातिर अंजाम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हल्फ लिया। गवर्नर हाउस में होने वाली तकरीब हल्फबरदारी के दौरान बदनज़मी और शोर शराबा। पेशावर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था अगर गवर्नर दस्तियाब नहीं तो स्पीकर KP असेंबली हल्फ लें। हल्फबरदारी तकरीब से कबल सूबाई सदर PTI जुनैद अकबर की क़यादत में वफ़द ने गवर्नर फैसल करीम कुंडी से मुलाकात की। मुलाकात में सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल, सियासी सरगर्मियों, बाहमी दिलचस्पी के दीगर मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात। फील्ड मार्शल ने सदर मुमलिकत को दाखिली और खारजी सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। अफगान तालिबान के इश्तियाल अंगेज इक़दामात पर पैदा होने वाली सूरत हाल पर भी ब्रीफिंग। पाक फौज की मौसर बरवक्त जवाबी कार्रवाई से सदर को आगाह किया गया। सदर आसिफ जरदारी का पाक फौज की सलाहियत, जुर्रत और तैयारी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। वतन के दिफा में पाक फौज की पेशेवराना सलाहियतों की तारीफ करते हुए कहा पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ में कोई समझौता नहीं करेगा। पाक फौज की मोहम्मद में बरवक्त कार्रवाई। तश्कील में आने वाले 30 ख़वारिज जहन्नुम वासिल। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज की सख्त जवाबी कार्रवाई ने अफगान तालिबान को फितरतुल ख़वारिज पर इन्हिसार करने पर मजबूर कर दिया। अफगान तालिबान के फितरतुल ख़वारिज की मदद से एक बड़ी तश्कील मोहम्मद भेजने की कोशिश पाक फौज ने नाकाम बना दी। पाक फौज की बरवक्त कार्रवाई से तश्कील में शामिल 30 दहशतगर्द हलाक। तश्कील भेजने का मकसद मोहम्मद के सरहदी इलाका तुर्कमान ज़ई से दरअंदाजी के जरिए दहशतगर्दी फैलाना था। ये दरअंदाजी पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाइयों की हजीमत का बदला लेने की नाकाम कोशिश थी। ऑपरेशन इस वक्त भी जारी है और मजीद ख़वारिज के जहन्नुम वासिल होने की इत्तलात हैं। अफगान तालिबान की दरख्वास्त पर 48 घंटों के लिए सीज फायर कर दिया गया। स्पिन बोल्दक चमन सेक्टर में पाक फौज की मार्टर और टैंकों के जरिए भरपूर जवाबी कार्रवाई। मुतादिद तालिबान के हलाक और जख्मी होने की इत्तलात। अफगान तालिबान ने जंगबंदी की दरख्वास्त कर दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज की जानिब से अफगान तालिबान की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। 4 मकामात पर मुतादिद तालिबान हलाक, कई भाग गए। पाक फौज ने मुतादिद अफगान तालिबान पोस्टों और टैंकों को बम हमला निशाना बनाया। नोशकी सेक्टर में भी अफगानिस्तान को भरपूर जवाब। गजनाली पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। पाक फौज ने 21 अफगान तालिबान पोस्टें आर्जी तौर पर कब्जे में ली, जबकि दहशतगर्दों के कई तरबियती कैंप नाकारा बना दिए गए। 200 से ज़ायद तालिबान और उनके मुआवन दहशतगर्द हलाक और मुतादिद जख्मी हुए। कुरम सेक्टर में भी दुश्मन की कार्रवाई। पाकिस्तान के मौसर जवाब में 8 अफगान पोस्ट और 6 टैंक तबाह। शिकस्त खुर्दा अफगान तालिबान ने सोशल मीडिया पर पाक फौज के जंगी हथियारों को कब्जे में लेने की मनगढ़ंत वीडियोस जारी कर दी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सोशल मीडिया पर अफगान तालिबान की जानिब से फैलाई गई झूठी खबरों में कोई सदाकत नहीं। मुसल्लह अफवाज अफगान तालिबान और फितरतुल ख़वारिज की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। जारहियत का जवाब शदीद होगा। सदर और वज़ीर आज़म की अफगान सरजमीन से सरहद पार हमलों की शदीद मज़म्मत। मुसल्लह अफवाज की जुर्रत और पेशेवराना महारत को खिराज तहसीन पेश। सदर जरदारी ने कहा कि अफगान तालिबान हुकूमत दोहा मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रही है। तालिबान दहशतगर्दों को महफूज पनागाहें फराहम कर रहे हैं जो खित्ते के ममालिक के लिए खतरा बन रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अफगान तालिबान, फितरतुल हिंदुस्तान और फितरतुल ख़वारिज की जानिब से इश्तियाल अंगेज़ी पर इज़हार तशवीश। कुरम सेक्टर में अफगान तालिबान के हमले को नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा पाक फौज ने अफगान तालिबान को उनकी बिला इश्तियाल जारहियत पर भरपूर जवाब दिया। मुल्क की सालमियत का हर सूरत दिफा किया जाएगा। अफगानिस्तान की सरजमीन का पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के लिए इस्तेमाल होना इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। वज़ीर आज़म ने कल काबीना इजलास तलब कर लिया। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा गया। एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी के बाद पाकिस्तान को 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स मिलेंगे। IMF एलामिया के मुताबिक तौसीफ फंड सहूलत के तहत पाकिस्तान का इक्तिसादी प्रोग्राम बतदरीज इस्तेहकाम और मार्केट एतमाद की बहाली की जानिब गामजन है। माली साल 2025 में पाकिस्तान का करंट अकाउंट 14 साल बाद पहली बार सरप्लस में रहा। माली तवाज़ुन प्रोग्राम हदफ से बेहतर रहा। अफरात ज़र काबू में ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी आई। हालिया सैलाबों ने लाखों अफराद को मुतासर किया।
ماحولیاتی خطرات سے نمٹنے کے لیے جامع اصلاحات اور پالیسیوں پر تسلسل کے ساتھ عمل درآمد ضروری ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا IMF سے اسٹاف لیول معاہدہ طے پا جانے پر اظہار اطمینان۔ کہا اسٹاف لیول معاہدہ عالمی مالیاتی فنڈ کے پاکستان کی تیزی سے بہتر ہوتی معاشی صورتحال پر اعتماد کا اظہار ہے۔ وزیر خزانہ، وزیر مملکت خزانہ، وفاقی سیکریٹری خزانہ اور ان کی ٹیم تحسین کی مستحق ہے، جن کی محنت کی بدولت IMF کے ساتھ یہ معاہدہ طے پایا۔ معیشت درست سمت میں گامزن ہے، پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے تمام تر اقدامات اٹھائیں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں امریکی حکام، بین الاقوامی مالیاتی اداروں اور سرمایہ کاروں سے ملاقاتیں۔ IMF کی ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات میں پاکستان کی کارکردگی کو سراہنے پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر خزانہ نے ورلڈ بینک کے نائب صدر سے ملاقات میں نئے کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے مؤثر نفاذ کے لیے حکومت پاکستان کے عزم کو دہرایا۔ اجلاس سے خطاب میں کہا، حکومت استحکام اور اصلاحات کے جاری عمل کو برقرار رکھے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کی راولپنڈی میں شہید لیفٹیننٹ کرنل جنید کے گھر آمد۔ والدہ، فیملی اور بچوں سے ملاقات، شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ والدہ اور اہل خانہ کے حوصلے کو خراج تحسین پیش کیا۔ محسن نقوی نے کہا، شہداء کے خون کا ایک ایک قطرہ وطن کے تحفظ کی ضمانت ہے۔ شہداء نے اپنی جانیں قربان کر کے دہشت گردوں کے عزائم خاک میں ملائے۔ طلال چودھری نے کہا، قوم اپنے ہیروز کی قربانیوں کو کبھی نہیں بھولے گی۔ شہید کی والدہ کا دونوں پوتوں کو بھی پاک فوج میں بھیجنے کا عزم۔ پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے 10 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے فی لیٹر کمی کا امکان۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 2 روپے 75 پیسے فی لیٹر کمی متوقع۔ آئل انڈسٹری نے ورکنگ سمری آگرہ کو بھجوا دی۔ آگرہ سمری آج وزارت خزانہ کو بھجوائے گا۔ انکم ٹیکس گوشوارہ جمع کروانے میں چند گھنٹے باقی۔ ٹیکس ریٹرن آج رات 12 بجے تک جمع کروائی جا سکتی ہیں۔ FPR کے انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں توسیع کی تردید۔ حکام کا کہنا ہے کہ گوشوارہ جمع نہ کروانے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مقررہ تاریخ کے بعد گوشوارہ جمع کروانے والے لیٹ فائلر کیٹیگری میں شمار ہوں گے، جن پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح زیادہ ہوگی۔ تاجر تنظیموں نے ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں توسیع کا مطالبہ کیا تھا۔ سابق اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی انتقال کر گئے۔ آغا سراج درانی دل کے عارضے میں مبتلا اور کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ صدر، وزیر اعظم بلاول بھٹو، راجہ پرویز اشرف اور دیگر کا آغا سراج درانی کی سیاسی اور عوامی خدمات کو خراج تحسین پیش۔ کہا، آغا سراج درانی نے جمہوری اقدار کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی صوبائی وزراء کے ہمراہ آغا سراج درانی کے گھر آمد، مرحوم کے بیٹے اور بھائی سے ملے اور دکھ بانٹا۔ کہا، آغا سراج درانی ایک بہترین سیاستدان، مخلص دوست اور اچھے انسان تھے۔ انتقال سے سیاست میں ایک بڑا خلا پیدا ہوا جو مشکل سے بھرے گا۔ پنجاب میں 4 انڈسٹریل اسٹیٹ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو آفر کرنے کا اصولی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیالکوٹ انڈسٹریل اسٹیٹ کے قیام کی منظوری دے دی۔ پیڈمیک اور پیڈمیک میں بے ضابطگیاں اور گھپلوں کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ مریم نواز نے کہا کہ سابقہ دور حکومت میں ناک کے نیچے فراڈ ہوتا رہا، کسی نے پرواہ نہیں کی۔ سرکاری اراضی کے ایک ایک انچ کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔